बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूँ हाफिज़ इमरान हैदर। आज इंशाअल्लाह ताला आप हज़रात को जादू का तोड़ बताऊँगा, जादू का इलाज सिखाऊँगा। ये ऐसा अमल है, आज से पहले आपने ऐसा अमल न कहीं पढ़ा होगा, न कहीं सुना होगा, न कहीं देखा होगा। इस जैसा लाजवाब अमल अमलियात की दुनिया में आपको कभी भी नहीं मिलेगा जो आज अमल आपको बताने जा रहा हूँ। अमल बयान करने से पहले एक आपको नसीहत करता हूँ, आप बीमार हैं या आपका कोई अजीज़ बीमार हो, सबसे पहले मेडिकली इलाज करवाया करें। मेडिकली इलाज से जब तसल्ली हो जाए, डॉक्टर से मशवरा कर लें, आपको यकीन हो जाए कि जिस्मानी मरज़ नहीं है, जिस्मानी बीमारी नहीं है, तो फिर आप रूहानी इलाज किया करें। या ये करें कि मेडिकली इलाज के साथ साथ रूहानी इलाज किया करें। ऐसा न किया करें कि रूहानी इलाज करें और आप जिस्मानी मेडिकली इलाज छोड़ दें। शरीयत का भी यही हुक्म है कि आप पहले तिब को तरजीह दें, फिर आप रूहानियत की तरफ आएँ। आज मैं आपको ऐसा अमल बताऊंगा, अमलियात की दुनिया के अंदर ना आपने अमल पढ़ा था, ना पढ़ा है, ना आइंदा पढ़ेंगे, ना आपने कभी किसी को करते देखा था, ना देखा है, ना आइंदा देखेंगे। यूट्यूब पर तो आप इसका तसव्वुर ही नहीं कर सकते कोई इस तरह के आमाल आपको बताए। मैं आपको बताता हूँ, मेरी आपसे कोई लालच नहीं है, कोई आपसे गरज नहीं है अमल बयान करने के। मुझे कोई पैसे नहीं मिलते, या आप मुझे कोई पैसे नहीं देते, या मुझे कोई इलेक्शन में नहीं खड़ा होना कि अमल बता कर आपसे कोई वोट चाहिए। बस मुझे आपकी मोहब्बत चाहिए, मुझे आपकी दुआओं की ज़रूरत है। और आप दोस्तों के कमेंट जब पढ़ता हूँ और मुझे व्हाट्सएप पर मैसेजेस आते हैं, आप दोस्तों के मैसेजेस आते हैं, भाइयों के, बुज़ुर्गों के, बहनों के, बेटियों के, लोग जब रोते हैं, यकीन रखें कि मेरा दिल दुखता है। उस दुख के अंदर आकर मैं आप दोस्तों को अमल बताता हूँ। अमल बयान करने के साथ में आपको एक दो बातें और बताता हूँ। एक मेरे शागिर्द हैं, उन्होंने मुझसे सवाल किया कि आज जब वीडियो रिकॉर्ड करते हैं अपने बराबर में कुरान मजीद क्यों रखते हैं। तो इसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। कुरान मजीद जहाँ रखने की और वजूहात भी हैं, वहाँ दो वजूहात आपको बता देता हूँ। पहली बात यह है कि मैं हमेशा कुरान मजीद को अपने साथ रखता हूँ बरकत की खातिर। दूसरी वजह यह है कि वीडियो बनाते हुए ख़ास कुरान मजीद सामने इसलिए रखता हूँ ताकि कुरान मजीद रख कर मैं आपसे बात करूँ तो मैं एहतियात के साथ बात करूँ, कोई गलत बयानी आपके साथ में न करूँ। मुखलिसी के साथ, सच्चाई के साथ, दयानतदारी के साथ मैं आपको अमल बताऊँ। दूसरी बात, कल मेरे एक शागिर्द आए, उन्होंने मना किया कि हज़रत आप इस तरह खुले खुले आमाल यूट्यूब पर बयान करते हैं, आपकी बहुत ज़्यादा दुश्मनी हो जाएगी। हमें इस तरह मालूम होता है कि लोग आपकी मुखालिफत करने लगे हैं। मैं आपको बताता हूँ, लाख बार दुनिया मेरी मुखालिफत करे, लोग मुझे बुरा भला कहें, आपकी अगर हेल्प होती है, आपको फ़ायदा होता है, अल्लाह की कसम में अमलियात बयान करना नहीं छोड़ूंगा। आप मेरी अमलियात की कदर करें, मुझसे फ़ायदा उठाएं। मैं मर गया ना, फिर आप याद रखेंगे। मैं आज आपको एक चैलेंज दे के कहता हूँ, दुनिया के अंदर आप मुझे जो कुछ कहते रहें, मेरे मरने के बाद मुझे खूब याद रखेंगे कि एक था माजूर बंदा, इस तरह खुली खुली बातें किया करता था और मैंने अमलियात के तमाम सीक्रेट राज आप दोस्तों के सामने रखे हैं। मैं इसलिए रखना चाहता हूँ ताकि आपके पैसे भी बचें, आपका टाइम भी बचे, आप फ्रॉडी लोगों से बचें। अब मैं अमल की तरफ आ रहा हूँ। जितने भी आमाल बयान किए हैं, मैंने उनकी लंबी तमहीद नहीं की है। आज के अमल की लंबी तमहीद इसलिए की है कि आपको पता चले, आपको कदर हो कि कैसा अजीम अमल देने जा रहा हूँ आप दोस्तों को। इस अमल की इजाज़त सबके लिए है, आमिल हजरात के लिए भी इजाज़त है, आम लोगों के लिए भी इजाज़त है। बस आपको ये करना है कि एक अच्छा सा प्यारा से कमेंट्स कर लें और कमेंट्स के अंदर आप इजाज़त तलब करें, इंशाअल्लाह ताला आपको इजाज़त मिल जाएगी। मैं कमेंट्स का जवाब दूं तब भी इजाज़त मिल जाएगी, अगर मैं कमेंट्स का जवाब ना दूं तब भी आपको इजाज़त है, आप अमल कर लें। कमेंट्स का मैं इसीलिए कहता हूं, मुझे पता चले कि मुझसे प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले लोग कितने हैं, तो अपनी मोहब्बतों का इजहार करते रहें। अमल के लिए आपको टोटल 3 चीज़ें चाहिए। अमल के लिए आपको टोटल 3 चीज़ें चाहिए। एक पानी की बोतल चाहिए, एक सफ़ेद कलर की चादर चाहिए, आपको गंदम चाहिए। इसकी तरतीब ये होगी, एक सफ़ेद कलर की चादर आप ज़मीन पर बिछाएंगे और उसके ऊपर मरीज़ को बिठाएं।
اب مریض کی عمر جانے کی عمر کتنی ہے؟ فرض کر لیں مریض 40 سال کا ہے تو آپ کو 40 کلو گندم چاہیے۔ اگر مریض 29 سال کا ہے تو آپ کو 29 کلو گندم چاہیے۔ مریض اگر 22 سال کا ہے تو آپ کو 22 کلو گندم چاہیے۔ آپ نے 40 سال کا مریض ہے، آپ نے 40 کلو گندم لے لی اور مریض کو آپ نے سفید چادر پر بٹھا دیا اور چھری کے ساتھ اس مریض کے گرد آپ کو حسار کرنا ہے۔ چھری پر 7 بار آیت الکرسی پڑھیں اور مریض کے گرد آپ ایک گول دائرہ کھینچیں اور مریض کو کہیں اس حسار سے باہر نہ نکلے۔ اب میری بات سمجھیں، سفید کلر کی چادر بچھائی اور نیو چادر ہو، کوری چادر ہو، اس سے پہلے کبھی استعمال نہ کی گئی ہو، اس چادر پر مریض کو بٹھائیں اور چھری پر 7 بار آیت الکرسی پڑھ کر مریض کے گرد آپ حسار کریں گے۔ حسار کرنے کے بعد آپ کے پاس گندم ہونی چاہیے، جتنی عمر مریض کی ہو اتنی کیجی اتنے کلو آپ کے پاس گندم ہو۔ اب آپ کیا کریں گے؟ مان لیں کہ مریض کی 40 سال عمر ہے اور آپ نے 40 کلو گندم لے لی۔ اب ایک کٹورے کے ساتھ، ایک پیالے کے ساتھ یا گلاس کی مدد کے ساتھ آپ گندم بھر بھر کے مریض کے سر پہ ڈالتے جائیں گے اور سورہ یاسین پڑھتے جائیں گے اور 40 بار آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ سورہ یاسین کی شروعات کرنے سے لے کر آخر تک آپ گندم مریض کے اوپر ڈالتے رہیں گے۔ اگر مریض 21 سال کا ہے تو آپ 21 بار سورہ یاسین پڑھیں گے۔ مریض 15 سال کا ہے تو آپ 15 بار سورہ یاسین پڑھیں گے۔ مریض 40 سال کا ہے تو آپ 40 بار سورہ یاسین پڑھیں گے۔ چادر بچھا دی، مریض کے گرد حسار کیا، گلاس یا پیالے کی مدد سے مریض کے سر پر آپ گندم ڈالتے گئے اور سورہ یاسین پڑھتے گئے۔ جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے، مریض پر بھی دم کریں، پانی پر بھی دم کر کے مریض کو یہ پانی 3 دنوں تک پلاتے رہیں۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس گندم کو جمع کریں، صاف کر لیں، جھاڑو لگا کر کمرے کو صاف کر لیں، ٹوٹل کی ٹوٹل گندم کسی آپ بورے میں، کسی کٹے میں ڈال لیں اور یہ کپڑا اور گندم کسی غریب کو صدقہ کر دیں۔ اگر کوئی لینے والا نہ ہو تو نہر میں ڈال دیں یا سمندر میں ڈال دیں۔ یہاں ایک بات کی احتیاط کریں، گھر کے اندر ایک دانہ بھی گندم کا باقی نہ رہے۔ اس احتیاط کے ساتھ یہ عمل کریں۔ یہ عمل ایک بار کریں گے، بڑے سے بڑا جادو ہو انشاءاللہ تعالی اس جادو کا اثر ختم ہو جائے گا۔ وہ کالا جادو ہو، سفلی ہو، کسی بھی قسم کا جادو ہو، اللہ کے کلام کے آگے کوئی جادو ٹک نہیں سکتا۔ یہ بہت ہی زیادہ پاورفل وظیفہ آپ کو بتایا ہے۔ آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو میرا نمبر نوٹ کر لیں، ڈسپلے پر بھی میرا نمبر ہوگا، زبانی بھی آپ کو نمبر بتا دیتا ہوں، 0092 321 929 6009، اور اس نمبر پر واٹس ایپ بھی ہے، کال بھی کر سکتے ہیں، میسج بھی کر سکتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ میں آپ سب دوستوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی، ہم سب کی حفاظت فرمائے، جادوگروں سے، شیاطین سے، حاسدین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا کر رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔